दिमाग, ये छोटा सा अज़ू हमारी पूरी जिंदगी को कंट्रोल करता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि हमारा दिमाग दुनिया की सबसे ज़्यादा पेचीदा और हैरत अंगेज़ मशीन है। हम में से अक्सर लोग इसके बारे में बहुत कम जानते हैं, लेकिन आज हम आपके लिए दिमाग की 15 हैरत अंगेज़ हकीकतें लेकर आए हैं, जिन्हें सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। ये हक़ाइक़ आपके दिमाग के बारे में आपकी सोच को मुकम्मल तौर पर बदल सकते हैं और आपको ये सिखा सकते हैं कि किस तरह आप अपनी दिमागी सलाहियतों को बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए शुरू करते हैं और जानते हैं कि हमारा दिमाग हकीकत में कितना शानदार है। मुहर्रिक चैनल में दिलचस्पी लेने वालों को खुश आमदीद। ये मुहर्रिक वो चैनल है जहां मुस्तकबिल के तमाम कामयाब लोगों को मजीद कामयाबियों की तहरीक मिलती है। दिमाग को समझना हमारे लिए बेहद ज़रूरी है, क्योंकि जब आप अपने दिमाग को समझ लेते हैं तो आप अपनी ज़िंदगी के हर पहलू को बेहतर बना सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि हमारा दिमाग किस कदर हैरत अंगेज़ है और इसके बारे में वो हक़ाइक़ जो शायद आपको मालूम ना हो। तो आइए जानते हैं दिमाग के बारे में 15 हैरत अंगेज़ हकीकतें। नंबर 1, दिमाग कभी भी पूरी तरह बंद नहीं होता। क्या आप जानते हैं कि जब आप सो रहे होते हैं तो भी आपका दिमाग मुतहरिक रहता है? हाँ, आपका दिमाग कभी भी मुकम्मल तौर पर बंद नहीं होता। दरअसल सोते वक्त आपका दिमाग बाज़ औक़ात जागने की हालत से भी ज़्यादा सरगर्म होता है। ये वो वक्त होता है जब दिमाग याददाश्तों को तरतीब देता है और मसाइल हल करने के नए तरीके पैदा करता है, और ये कि नींद के दौरान दिमाग की मखसूस लहरें तख्लीकी सलाहियतों और याददाश्तों को बेहतर बनाती हैं। नंबर 2, दिमाग का वज़न 3 पाउंड होता है। ये जानकर आप हैरान होंगे कि हमारा दिमाग सिर्फ 3 पाउंड वज़न का होता है, लेकिन ये छोटा सा अज़ू हमारी पूरी ज़िंदगी को कंट्रोल करता है। इसके अंदर तकरीबन 86 अरब न्यूरॉन होते हैं जो आपके हर अमल, सोच और एहसास को कंट्रोल करते हैं। दिमाग का वज़न हमारे जिस्मानी वज़न का तकरीबन 2% होता है, लेकिन ये पूरे जिस्म की तवानाई का 20% इस्तेमाल करता है। नंबर 3, दिमाग को नुकसान पहुंचाए बगैर जिंदा रहना मुमकिन है। ये सुनकर आप हैरान हो जाएंगे कि कुछ लोग आधा दिमाग होने के बावजूद जिंदा और एक्टिव जिंदगी गुजार रहे हैं। दिमाग की खासियत यह है कि अगर इसका एक हिस्सा नाकारा हो जाए या हटा दिया जाए तो दूसरा हिस्सा उसकी जिम्मेदारियों को संभाल लेता है। ये दिमाग की प्लास्टिसिटी कहलाती है, जो उसे नुकसान के बाद भी नए सिरे से काम करने की सलाहियत फराहम करती है। दिमाग की प्लास्टिसिटी बच्चों में ज़्यादा होती है और इसी वजह से बाज़ बच्चे आधे दिमाग के साथ भी मुकम्मल ज़िंदगी गुजार सकते हैं। नंबर 4, दिमाग 75% पानी पर मुश्तमिल है। हाँ, आपका दिमाग 75% पानी पर मुश्तमिल है। यही वजह है कि पानी की कमी आपके दिमाग को फौरी तौर पर मुतासर करती है, जिससे आपकी याददाश्त, इर्तिकाज़ और फैसला करने की सलाहियत मुतासर होती है। याद रखिए कि सिर्फ 2% पानी की कमी आपकी दिमागी कारकर्दगी में 30% तक कमी कर सकती है। नंबर 5, दिमाग में दर्द महसूस करने की सलाहियत नहीं होती। आपका दिमाग खुद दर्द महसूस नहीं कर सकता, क्योंकि इसमें दर्द के रिसेप्टर्स नहीं होते। यही वजह है कि दिमाग की सर्जरी के दौरान मरीज को होश में रखा जा सकता है और उसे कोई दर्द महसूस नहीं होता। दिमाग के इर्द गिर्द मौजूद गलाफ और खून की नालियां दर्द को महसूस करती हैं, लेकिन खुद दिमाग नहीं। नंबर 6, दिमागी प्लास्टिसिटी, नई मालूमात सीखना दिमाग को बदलता है। आपका दिमाग हमेशा बदलता रहता है। जब भी आप कुछ नया सीखते हैं या कोई नया तजर्बा करते हैं, आपके दिमाग में नए न्यूरनल कनेक्शंस बनते हैं। ये अमल न्यूरोप्लास्टिसिटी कहलाता है और इसी वजह से आपकी दिमागी सलाहियतें उम्र के साथ कम नहीं होती, बल्कि बेहतर होती हैं। एक मताले के मुताबिक जो लोग मुसलसल नई चीज़ें सीखते रहते हैं, उनकी दिमागी कारकर्दगी ज़्यादा देर तक तेज़ रहती है।
نمبر 7، دماغ میں روزانہ 50,000 خیالات آتے ہیں۔ ہمارا دماغ روزانہ تقریباً 50,000 خیالات پیدا کرتا ہے، جن میں سے زیادہ تر منفی ہوتے ہیں۔ یہ قدرتی ہے، لیکن کامیاب لوگ وہ ہوتے ہیں جو ان منفی خیالات کو کنٹرول کرنے کا طریقہ جانتے ہیں اور ان کی جگہ مثبت سوچ کو اپناتے ہیں۔ انسانی دماغ میں 60 سے لے کر 70% خیالات منفی ہو سکتے ہیں، لیکن آپ کی سوچنے کی صلاحیت کو بہتر کر کے اسے کم کیا جا سکتا ہے۔ نمبر 8، دماغ کی رفتار 268 میل فی گھنٹہ ہو سکتی ہے۔ آپ کا دماغ معلومات کو حیرت انگیز طور پر 268 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے منتقل کر سکتا ہے۔ یہ رفتار فارمولا 1 کی کار کی رفتار سے زیادہ ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ہم تیز رفتار فیصلے کرنے کے قابل ہیں۔ یہ رفتار آپ کے دماغ کے نیورونز کے درمیان الیکٹریکل سگنلز کے تبادلے کی رفتار ہے۔ نمبر 9، دماغ دن میں 20% آکسیجن اور خون استعمال کرتا ہے۔ آپ کا دماغ، جو کہ آپ کے جسم کے وزن کا صرف 2% ہے، آپ کے جسم کی آکسیجن اور خون کا تقریباً 20% استعمال کرتا ہے۔ یہ علم ہمیں بتاتا ہے کہ آپ کے دماغ کو تازہ ہوا اور آکسیجن کی کتنی ضرورت ہوتی ہے۔ ایک تحقیق کے مطابق گہری سانسیں لینے سے آپ کی دماغی صلاحیت اور توجہ مرکوز کرنے کی صلاحیت بہتر ہو سکتی ہے۔ نمبر 10، دماغ کی ترقی 25 سال تک ہوتی ہے۔ آپ کا دماغ مکمل طور پر 25 سال کی عمر تک ترقی کرتا ہے، خاص طور پر پری فرنٹل کارٹیکس، جو فیصلے کرنے اور جذبات کو کنٹرول کرنے کا ذمہ دار ہوتا ہے، اس عمر میں پختہ ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نوجوانوں میں اکثر جلد بازی اور بے صبری دیکھنے کو ملتی ہے، کیونکہ ان کا دماغ ابھی مکمل طور پر تیار نہیں ہوتا۔ نمبر 11، دماغ میں 86 ارب نیورونز ہوتے ہیں۔ آپ کے دماغ میں 86 ارب نیورونز موجود ہوتے ہیں، جو آپ کے ہر خیال، احساس اور حرکت کو کنٹرول کرتے ہیں۔ یہ نیورونز آپس میں رابطہ قائم کرتے ہیں اور نیورونل نیٹ ورک بناتے ہیں، جو آپ کے دماغ کی کارکردگی کو ممکن بناتا ہے۔ ایک نیورون 1000 سے زیادہ دوسرے نیورونز کے ساتھ رابطہ قائم کر سکتا ہے، جو آپ کے دماغ کو اتنا طاقتور بناتا ہے۔ نمبر 12، دماغ کی یادداشت کی گنجائش لامحدود ہو سکتی ہے۔ آپ کا دماغ لامحدود یادداشت کی صلاحیت رکھتا ہے۔ حقیقت میں آپ کا دماغ کبھی بھی معلومات سے برا نہیں ہوتا، بلکہ یہ ہمیشہ نئی معلومات کو جذب کرنے کے قابل ہوتا ہے۔ دماغ کی یادداشت پیسے یا ڈسک اسپیس کی طرح محدود نہیں، بلکہ یہ جتنی زیادہ معلومات حاصل کرتا ہے، اتنی ہی زیادہ معلومات کو ذخیرہ کر سکتا ہے۔ نمبر 13، دماغ 40 سال کی عمر کے بعد بھی بڑھتا ہے۔ ایک عام خیال یہ ہے کہ عمر بڑھنے کے ساتھ دماغ کی کارکردگی کم ہو جاتی ہے، لیکن یہ حقیقت نہیں ہے۔ آپ کا دماغ 40 سال کی عمر کے بعد بھی نئے نیورونز بنا سکتا ہے، خاص طور پر اگر آپ مسلسل نئے چیلنجز لیتے ہیں۔ جو لوگ 40 سال کی عمر کے بعد بھی مسلسل سیکھنے میں لگے رہتے ہیں، ان کی دماغی صحت اور یادداشت طویل عرصے تک بہتر رہتی ہے۔ نمبر 14، دماغ کے نیورونز بجلی پیدا کرتے ہیں۔ آپ کے دماغ کے نیورونز بجلی پیدا کرتے ہیں تاکہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کر سکیں۔ یہ بجلی اتنی طاقتور ہوتی ہے کہ آپ کا دماغ جاگتے ہوئے 10 سے 23 واٹ بجلی پیدا کر سکتا ہے، جو ایک چھوٹے بلب کو روشن کرنے کے لیے کافی ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دماغ کو کبھی کبھی بایولوجیکل کمپیوٹر کہا جاتا ہے۔ نمبر 15، دماغ کا سب سے بڑا دشمن تناؤ ہے۔ آپ کا دماغ تناؤ کا سامنا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ طویل مدتی تناؤ آپ کے دماغ کی ساخت کو بدل سکتا ہے۔ یہ خاص طور پر ہپو کیمپس کو متاثر کرتا ہے، جو آپ کی یادداشت اور سیکھنے کی صلاحیت کا مرکز ہے۔ تحقیق کے مطابق طویل مدتی تناؤ دماغ کے سائز کو کم کر سکتا ہے، جس سے آپ کی ذہنی صلاحیتیں متاثر ہوتی ہیں۔ یہ تھیں دماغ کے بارے میں 15 حیرت انگیز حقیقتیں جو شاید آپ کو پہلے معلوم نہیں تھی۔ دماغ ہمارے جسم کا سب سے پیچیدہ اور شاندار حصہ ہے،
اور اگر ہم اسے بہتر طریقے سے سمجھیں تو ہم اپنی زندگی میں بڑی بڑی کامیابیاں حاصل کر سکتے ہیں۔ کیا آپ کو ان میں سے کوئی حقیقت سب سے زیادہ حیران کن لگی؟ آپ اپنی رائے اور فیڈ بیک ہمارے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور یہ ہمیشہ یاد رکھیں کہ آپ کی کامیابی تک ہم ہیں آپ کے ساتھ۔